ऐसे रहना चाहते हैं। मैं अपनी कौम को भी कह रहा हूं, अपने मीडिया को भी कह रहा हूं कि हम कितनी देर इस तरह गुजारा करेंगे। धमकियां मिल रही हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 30 मार्च है और आज दिन है बुध का। इस वक्त जब मैं आपके सामने हाजिर हूं, खान साहब को छोड़कर सब भाग चुके हैं। कप्तान अकेला डटा हुआ है, खड़ा हुआ है, सर पे कफन बांधा हुआ है। कप्तान ने इस हजूम के वजीर आजम ने, जो खुद को कौम कहती है, उस हजूम के वजीर आजम ने अकेले ही सर पर कफन बांध लिया है। वो कहता है मैं किसी भी ताकत के सामने नहीं झुकूंगा, मैं सिर्फ खुदा के सामने झुकूंगा। उसे बताया गया कि देखो इसी तरह से कंप्रोमाइज करके चलते हैं, बड़ी ताकतों के सामने झुक जाया करते हैं, घुटने टेक देते हैं। देखो जिद नहीं करते, जिद नहीं करते। लेकिन उसने कहा कि मेरे होते हुए ना मैं खुद झुकूंगा, ना मैं अपनी कौम को किसी के सामने झुकने दूंगा। इस वक्त इंटरनेशनल ताकतें, आलमी अंपायर और आपके लोकल अंपायर शदीद दबाव डाल रहे हैं खान पर कि वह अपनी पोजीशन से पीछे हट जाए। जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं तो खबर आ चुकी है कि डीजी आईएसआई और आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा साहब बनी गाला पहुंच चुके हैं। खान ने आज कौम से एक अहम खिताब करना है जो कि वो शाम के वक्त करेंगे। अच्छा, अब से कुछ देर के बाद वो खिताब करेंगे, लेकिन खिताब से पहले अचानक आईएसआई के चीफ और जनरल बाजवा का बनी गाला पहुंचना बज़ाहिर रूमर्स ऐसी हैं कि खान कोई बड़ा ऐलान करने जा रहा है। क्योंकि आज खान ने दिन को यह सिग्नल दे दिया था कि मैं झुकूंगा नहीं। जो लोग खत पे शक कर रहे हैं ना, जो मजाक बना रहे हैं, उन लोगों को खत दिखा भी दिया गया है, इत्तेहादियों को भी दिखा दिया गया है और कुछ अहम लोगों को भी दिखा दिया गया है कि ये देखो ये है साजिश। मत बनाओ मजाक अपने मुल्क का, अपना भी मजाक मत बनाओ और मुल्क का मजाक भी मत बनाओ। और ये मत कहो कि मैं इक़्तिदार बचाने के लिए ये खत लेके आया हूं, बल्कि ये सही सच्ची मुच्ची की साजिश है। तो खान ने खत भी शो कर दिया और खान ने आज कौम से खिताब भी करना है। मुमकिना तौर पे खान साहब इस खिताब के अंदर एक तो मुल्क के अंदर एमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान कर सकते हैं और इस निज़ाम को, इस बोसीदा निज़ाम को लात भी मार सकते हैं और इस्लामी सदारती निज़ाम का ऐलान भी कर सकते हैं, यानी खान जंग का ऐलान करेंगे। ऐसे में जब ये मुलाकात हो रही है तो ये रूमर्स हैं कि शायद इमरान खान का ये अहम तरीन खिताब या तो रुकवाया जाएगा या फिर इसके अंदर खान ने जो बड़े ऐलान करने हैं, जो कौम को सच बताना है, वो खिताब एडिट करवाया जाएगा या उस खिताब के जो अहम नुकात हैं उनके अंदर तब्दीली के लिए दबाव डाला जाएगा। क्योंकि पिछले 10 दिनों के अंदर खान और बाजवा साहब की ये चौथी या 5वीं मुलाकात है। इतनी मुलाकातें हो रही हैं, यानी खान को मशवरा दिया जा रहा है कि स्टेप डाउन कर जाओ, मुल्की मुफाद को सामने रखते हुए स्टेप डाउन कर जाओ। 1 मिनट मुझे दीजिएगा, मैं ज़रा आपके सामने तारीख रखता हूँ। देखिए, खान के पास 2 रास्ते थे। खान के पास 2 रास्ते थे। कौन सा पहला रास्ता? खान के पास पहला रास्ता यह था कि खान भारत के सामने झुक जाता भारत के सामने, ना लड़ता मुकदमा भारत का, कश्मीर का भारत के साथ। खान के पास यह रास्ता था कि जब शदीद तरीन दबाव डाला जा रहा है, दबाव डाला गया कि इसराइल को तस्लीम करो, फौरी तौर पे करो। जब तमाम मुसलमान ममालिक किसी ना किसी तरह झुक चुके हैं इसराइल के सामने, तुम भी झुक जाओ। खान नहीं झुका। जब ड्रोन्स हमले करने का रोका गया तो खान इजाजत दे देता, क्या जरूरत थी, लोग ही मरने थे ना, हुकूमत तो चल जानी थी ना, देता इजाजत। जब अमेरिका ने अड्डे मांगे थे, क्या जरूरत थी एब्सोल्युटली नॉट कहने की। जब रूस और चीन के साथ ताल्लुकात बनाने का खान ने सोचा और अमेरिका ने दबाव डाला कि ये ना करो, तो खान के पास ये रास्ता था, खान रुक जाता, गुलामी करता। या फिर वो दूसरा रास्ता था जिसको खान ने अपनाया, भारत की भी मंजी ठोकी, फौरी तौर पे जवाब दिया,
اسرائیل کو بھی ایبسلیوٹلی ناٹ کہا، ڈرونز حملے بھی نہیں ہونے دیے، فوجی اڈے بھی نہیں دیے، روس اور چین کے ساتھ تعلقات بھی بنائے۔ تو خان نے غیرت کا راستہ چنا۔ جب مشرف کو کہا گیا کہ تمہارے پاس بھی دو راستے ہیں، مشرف نے کون سا راستہ چنا تھا؟ مشرف نے بھائی صاحب کہا تھا آ جاؤ، ہمیں پتھر کے زمانے میں نہ بھیجو۔ جب زرداری سے یہی کچھ کہا گیا تو زرداری نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کولیٹرل ڈیمیج سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، تم جتنا مار سکتے ہو مار لو۔ پھر بلیک واٹر کے ایجنٹس یہاں پہ آئے، اسامہ بن لادن کو مارا گیا اور ملک کو کس طرح بدنام کیا گیا۔ یہی جب صورتحال نواز شریف کے سامنے تھی تو نواز شریف تو لیٹ گیا، صرف جھکا نہیں بلکہ لیٹ گیا، اور ریمنڈ ڈیوس کو شہباز شریف نے چھوڑ دیا۔ تو خان کے پاس یہ سارے راستے تھے بھائی صاحب، خان یہ سب کچھ کر سکتا تھا۔ اس نے آپ کی خاطر، یہ جو آپ ہے، آپ کی خاطر اس نے کہا کہ جنا ذلت سے ہو تو مرنا اچھا، نہ میں خود جھکوں گا نہ میں آپ کو جھکنے دوں گا۔ اب جب ترکی کے اندر اس طرح کے حالات ہوئے تھے کہ ان کے وزیر اعظم، اس وقت وزیر اعظم تھے شاید طیب اردگان، کہ ان کی حکومت پر حملہ ہو گیا تھا، کو ہو چلا تھا، حالات خراب ہو گئے تھے، طیب اردگان نے کال نہیں دی تھی لوگوں کو، لوگ خود نکلے تھے، کال نہیں دینی پڑی تھی، لوگ خود نکلے تھے کہ طیب اردگان ہمارا سچا لیڈر ہے، اس کے اقتدار پر حملہ ہوا ہے، ہم خود نکلیں گے، کال نہیں دینی پڑی تھی۔ اٹھو غیرت مندو، بے غیرت نہ بنو۔ طیب اردگان نے کال نہیں دی تھی۔ اس وقت آپ کو غیرت مند بننے کی ضرورت ہے۔ جب آپ کو پتہ چل گیا کہ ہمارے ملک کے وقار کا مسئلہ ہے، عزت کا مسئلہ ہے، چور اور ڈاکو تو ایک ہو ہی چکے ہیں لیکن یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہے، تو پھر آپ کو کال نہیں دینی پڑتی۔ اور اس وقت خان کو سارے چھوڑ چکے ہیں، سارے چھوڑ چکے ہیں۔ وہ کیا شعر ہے، مجھ کو معلوم تھا رستے سے بھاگ جائیں گے، مجھ کو معلوم تھا رستے سے بھاگ جائیں گے، میں نے بیکار ہی یکجا کیے بھٹکے ہوئے لوگ۔ تو اس وقت خان شاید ابھی تو خان ڈٹا ہوا ہے، اور اس وقت میرے سامنے فواد چودھری صاحب کا ایک ٹویٹ ہے، وہ یہ کہتے ہیں خان آخری گیند تک لڑے گا، خان آخری گیند تک لڑے گا، وہ آخری دم تک مقابلہ کرے گا، وہ نہیں جھکے گا۔ اور دوسرا شیخ رشید صاحب کہتے ہیں جو سوچ رہے ہیں نا کہ عمران خان استعفیٰ دے دے گا، جو بھی سوچ رہے ہیں وہ بھول جائیں کہ خان استعفیٰ دے گا۔ خان نے خط بھی اس وقت دکھا دیا ہے، اور خان نے عملی طور پہ جی سر پر کفن باندھ لیا ہے، سارے چھوڑ چکے ہیں۔ عبدالعلیم خان نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ چودھری پرویز الہی کو ووٹ نہیں دیں گے وزارت اعلیٰ پنجاب کے لیے، اور مسلم لیگ نواز کے ساتھ انہوں نے ہاتھ ملا لیا ہے، اور مسلم لیگ نواز نے علیم خان کا نمائندہ وزارت اعلیٰ پنجاب کے لیے نامزد بھی کر دیا ہے۔ MQM نے بھی خان کا ساتھ چھوڑ دیا ہے، پریس کانفرنس کر دی ہے، وزارتوں سے استعفیٰ دے دیا ہے، یعنی خان اکیلا کھڑا ہے۔ سب کو پتہ ہے سازش ہو رہی ہے، سب کو معلوم ہے سازش ہو رہی ہے، سب کو پتہ ہے ملک کے وقار کا مسئلہ ہے۔ اور آپ ذرا اندازہ کریں نا کہ سارے مختلف نظریات، مختلف مذاہب، مختلف آئیڈیالوجی کے لوگ ایک ہو چکے ہیں، یعنی وہ کون سی طاقت ہے سب کو دیکھو، جو لوگ سیاست کو سمجھتے ہیں، پیپلز پارٹی اور MQM کا اٹ کتے والا ویر ہے کہ سندھ کے اندر وہ کہتے ہیں یہ ہمارے حقوق کھاتے ہیں، پیپلز پارٹی جو وہاں پہ گنڈا گردی کرتی ہے، مل چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا کون سا جوڑ ہے؟ کل تک سڑکوں پہ ایک دوسرے کو گھسیٹنے کی بات کرتے تھے اور کہتے تھے نواز شریف کا جو اصل باپ ہے وہ جنرل ضیاء ہے، اور بھارت کے ساتھ ملاتے تھے، اور یہ پیٹ پھاڑنے کی باتیں کرتے تھے۔ تو کون سی ایسی طاقت ہے جنہوں نے انہیں ایک کر دیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں اس وقت پاکستانیوں کو کھڑا ہونا ہوگا۔ یار کب تک آپ سوئے رہیں گے؟ مطلب آپ کہتے ہیں کہ کوئی جو بھی ہو جائے ہمیں فرق نہیں پڑتا، غیرت کا سودا کر دیں گے۔ کیسے کہیں گے کہ ہم زندہ قوم ہیں؟ کیسے کہیں گے؟ کیسے فخر کریں گے اپنے اوپر کہ فخر کریں ہم پاکستانی ہیں، ہم زندہ قوم ہیں، ہم غیرت مند ہیں؟ کیسے کر لیں گے؟ کیسے کریں گے؟ کیسے خود کو غیرت مند کہیں گے؟ کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ ایک بندہ جو اپنی جنگ نہیں لڑ رہا، آپ کی جنگ لڑ رہا ہے، وہ اس وقت اکیلا کھڑا ہوا ہے،
सब छोड़ के जा चुके हैं, शदीद दबाव में है। वो कहता है मैं कौम की इज्जत पर कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। अब जिसके मन में आए वही पाए मुराद, हमने तो जलाकर सरेआम कर दिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।